आज से हम 15 कैटेगरीज के ऊपर कैटेगरीज ड्रिल का आगाज कर रहे हैं। आज हम बात करेंगे यूट्यूब की पहली कैटेगरी की। इसमें कौन कौन सी नीचे आती हैं, इसमें एफिलिएट मार्केटिंग का स्कोप क्या है, इसकी एडसेंस वैल्यू क्या है, इस कैटेगरी में पाकिस्तान के सबसे बड़े यूट्यूबर्स कौन से हैं, कौन से यूट्यूबर इंटरनेशनल लेवल पर इस कैटेगरी में कमाल हासिल कर चुके हैं, इस कैटेगरी में सीटीआर को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, और एक फटे हुए टायर की कहानी भी जो $500 तक कमाई कर सकता है। तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, इसको दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आखिर तक बने रहिए। ये चैनल मैंने आप लोगों के लिए ही डेवलप किया है। मुख्तलिफ कैटेगरीज में आप किस तरीके से काम कर सकते हैं, कि कौन सी कैटेगरी आपके लिए सूटेबल होगी, मुख्तलिफ कैटेगरीज की क्या वैल्यू है, आप अपने चैनल्स को किस तरीके से रैपिडली ग्रो कर सकते हैं। कोई भी कहानी आप उठा के देख लें, हर बंदा यही कहेगा कि शुरू के दिन बहुत मुश्किल होते हैं, बहुत मुश्किल से यूट्यूब चैनल्स को प्रमोट करता है। आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम क्रिएटर्स, थ्राइवो क्रिएशन नेवर एंड्स में खुश आमदेद। अपने वादे के मुताबिक आज से हम 15 कैटेगरीज के ऊपर बात करेंगे, डीप डाइव करेंगे। ये जो हमने सीरीज शुरू की है S2, इस सीरीज की 5 वीडियोस अभी तक हो चुकी हैं, जिसमें एडवांस लेवल की टेक्निक्स आपको बताई हैं कि किस तरीके से अपने चैनल को ग्रो करना है। गो के मेरे चैनल के ऊपर एक बड़ा क्वेश्चन सामने आ रहा है, आपको सारी टेक्निक्स आती हैं तो फिर आप अपने चैनल को तेजी से ग्रो क्यों नहीं कर पा रहे। मैं उन तमाम दोस्तों के साथ जो ये समझ रहे हैं कि ये खुद क्यों नहीं ग्रो कर रहा, इसकी हिकमत अमली पर हम किस तरीके से काम कर सकेंगे, तो उन सारे दोस्तों से मुखातब होकर मैं कह रहा हूं कि YouTube में जो इंडिविजुअल यूट्यूबर्स हैं उनकी तादाद 1% है। ज्यादा हिस्सा तो मीडिया हाउसेस के पास है। उनकी प्रोडक्शन में बहुत ज्यादा क्वालिटी होती है और हम उसके साथ कंपीट नहीं कर सकते। तो एक स्पेसिफिक टाइम लगता है आपको मार्केट में अपने आप को मनवाने के लिए, और वो टाइम तो हर किसी को देना पड़ेगा, मुझे भी देना पड़ेगा। इस लेवल के ऊपर कंसिस्टेंसी और मुसलसल कोशिश ये कारआमद होगी। हिम्मत हारने वालों के लिए YouTube के ऊपर कोई गुंजाइश नहीं है। जितना भी आप काम कर रहे हैं आप लगे रहे, इंशाल्लाह ताला एक दिन जरूर आपकी सुनवाई होगी, आपकी वैल्यू होगी, आपकी कदर होगी, लोग आपके कंटेंट को देखना पसंद करेंगे। तो घबराएं बिल्कुल भी नहीं, मैं नहीं घबराया, आप ही ना घबराएं। किसी चैनल की क्वालिटी को मैयर करने का ये पैमाना नहीं है। अपनी अपनी नीचेस के अंदर जितनी भी इंप्रूवमेंट कर सकते हैं उसको करने की कोशिश करते रहें। सब्सक्राइबर्स भी आ जाएंगे, वॉच टाइम भी हो जाएगा, सारा कुछ हो जाएगा, आपका चैनल मोनेटाइज भी हो जाएगा, अच्छे पैसे भी अर्न करने लगेगा। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, और वही टाइम मैं दे रहा हूं। अगर किसी के जहन में ये है कि जब ये कामयाब हो जाएगा तब इसको फॉलो करेंगे, तो वो अपनी कोशिश में लगे रहें, मुझे उसमें कोई गिला शिकवा नहीं है। फिर मैंने देखा कि बहुत से लोग फेसबुक के ऊपर मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर अपनी वीडियोस को पोस्ट करते हैं, बार बार रिक्वेस्ट करते हैं सब्सक्राइबर के बदले सब्सक्राइबर उनको मिल जाए, या वॉच टाइम के बदले वॉच टाइम मिल जाए। वहां पे भी आपको किसी किस्म का पॉजिटिव रिस्पांस मिलना मुश्किल है। कामयाब हो जाते हैं तो वेरी गुड, कोई इसमें मुजायका नहीं है। लेकिन अगर समझते हैं कि यहाँ पे भी तेजी से ग्रो नहीं हुआ जा सकता, तो फिर मैंने ऑफर आपको दी है। व्हाट्सएप के ऊपर एक क्रिएटर सर्कल ग्रुप बना दिया है। उस ग्रुप के अंदर क्रिएटर्स आ जाएं जो काम करना चाहते हैं, जो कोशिश करना चाहते हैं, जो अपना वकार बनाना चाहते हैं। तो बगैर कंटेंट के तो वकार नहीं बनेगा। तो बातें बहुत सी हैं, करते रहेंगे वक्तन फवक्तन। जो YouTube की कैटेगरीज हैं उन कैटेगरीज के ऊपर हमने एक ड्रिल का आगाज किया है। आज उस सिलसिले की पहली वीडियो है। हर वीडियो में एक कैटेगरी चूज करेंगे और उसका डीप एनालिसिस करेंगे कि उसकी एडसेंस वैल्यू क्या है, एफिलिएट मार्केटिंग का स्कोप क्या है, उस कैटेगरी में कौन कौन सी नीचेज आती हैं, उस कैटेगरी में अपनी सीटीआर को बरकरार रखने के लिए क्या करना पड़ता है, कौन सी चीजें जरूरी हैं, नागुजीर हैं उस कैटेगरी में काम करने के लिए। तो आज की जो कैटेगरी है वो है ऑटोज एंड व्हीकल। यूट्यूब की ये पहली कैटेगरी है, बहुत से लोग इस पर कामयाब हो चुके हैं। ऑटोज एंड व्हीकल्स बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी कैटेगरी है। जो लोग इस कैटेगरी से, इस इंडस्ट्री से मुंसलिक हैं, वो इसको गोल्ड माइन समझते हैं। इस कैटेगरी में कार रिव्यूज आ जाते हैं, बाइक रिव्यूज आ जाते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ जाती हैं, कार डिटेलिंग रेस्टोरेशन वगैरह आ जाती है, ऑटो मॉडिफिकेशन आ जाती है,
کار پروٹیکشن اینڈ فکسز آ جاتی ہیں، ٹیسٹ ڈرائیو آ جاتی ہے، آٹو گیجٹس آ جاتے ہیں، آٹوز نیوز اینڈ لانچز آ جاتی ہیں، اولڈ کار ریسٹوریشن آ جاتی ہے، ٹولز اور ایسیسریز کے ریویوز آ جاتے ہیں، بجٹ کارز آ جاتی ہیں، ری سیلنگ آ جاتی ہے۔ یہ ایور گرین ویڈیوز ہوتی ہیں جو سالہ سال چلتی ہیں۔ ہر نیچ ایک علیحدہ کمیونٹی رکھتی ہے۔ اس کی ایڈسنس ویلیو $2 سے $2.5 ہوتی ہے، جو کافی زیادہ ہے۔ ہائیلی پیڈ RPM ہوتا ہے۔ اس میں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا سکوپ بھی کافی زیادہ ہے۔ اسپیئر پارٹس مہنگے ہوتے ہیں، بڑے بڑے برانڈ ہیں اسپیئر پارٹس کے، انشورنس کے، ٹولز کے، بڑے بائک برانڈ ہیں، بڑے گاڑیوں کے برانڈ ہیں۔ ان پروڈکٹ سے ریلیٹڈ، اس انڈسٹری سے ریلیٹڈ بڑے ایڈورٹائزرز ہیں، پروموٹرز ہیں، مینوفیکچررز ہیں۔ ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں RPM $2 سے $3، بہت سے ممالک میں $6، $7، $8 تک بھی چلا جاتا ہے۔ جیسے ٹائرز ہیں، ٹولز ہیں، انجن آئلز ہیں، کار ایسیسریز ہیں، بائک ہیلمٹس ہیں، موبائل ہولڈرز ہیں، LED لائٹس ہیں، EV چارجرز ہیں۔ تو آپ اس میں مختلف پروڈکٹس کا ایفیلیٹ لنک دے سکتے ہیں اور اس کے تھرو بے شمار ارننگ کر سکتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی $200-300 آرام سے مہینے کا کما سکتی ہے۔ دنیا میں جو مشہور چینل ہیں اس کیٹیگری میں Supercar Blondie 2000 videos, 22 million subscribers. Car Wow 3200 videos, 10.7 million subscribers. Motor Trend Channel 3.8K videos, 7 million subscribers. Scotty Kilmer 7K videos, 6.6 million subscribers. Doug DeMuro 2.2K videos, 5 million subscribers. اور پاکستان میں جو مشہور چینل ہے اس کیٹیگری میں Hawk Wheels 8.5K videos, 2.7 million subscribers. BikeMate PK 2.5K videos, 535K subscribers. Hawk Wheels Vlogs 1.8K videos, 452K subscribers. اس کیٹیگری میں جو تھم نیل آپ یوز کر سکتے ہیں وہ بہت اٹریکٹیو ہوتے ہیں۔ آپ اپنے تھم نیل میں ہیڈ لائٹس کو فوکس کر سکتے ہیں، اسٹیئرنگ کو فوکس کر سکتے ہیں، اسپیڈو میٹر کو فوکس کر سکتے ہیں، اسکریچز کو فوکس کر سکتے ہیں، بروکن پارٹس کو فوکس کر سکتے ہیں۔ تو اس کیٹیگری میں تھم نیل زیادہ CTR پروڈیوس کرتے ہیں، کلک تھرو ریٹ کافی زیادہ ہوتا ہے۔ اس میں آپ اگر سے کوئی گاڑی دکھا رہے ہیں، کوئی ٹریکٹر دکھا رہے ہیں، کوئی بھی وہیکل دکھا رہے ہیں، اس کو کہیں کہ پہلے ایسی تھی اور اب ایسی ہے، جس کو موڈیفیکیشن کہتے ہیں۔ اس میں زیادہ اچھے طریقے سے آپ پرابلمس کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں، ان کے سولوشن کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ ڈی اینگل شاٹ لے سکتے ہیں۔ ویژول پاور سب سے زیادہ اس کیٹیگری میں ہے۔ اس کیٹیگری میں کام کرنے کے لیے کیا اکوپمنٹ چاہیے، کس طرح کی چیزیں چاہیے، اس کا تھوڑا سا تجزیہ کر لیتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ بیسک کیمرہ سکلز ہیں۔ گاڑیوں کا تھوڑا سا ٹیکنیکل نالج ہونا چاہیے، آواز آپ کی صاف ہونی چاہیے، دھوپ میں اور اوپن ایئر میں آپ شوٹ کر سکتے ہیں، سادہ سا اسکرپٹ ہونا چاہیے، 30 سے 60 سیکنڈ کے شوٹ چینجز ہونے چاہیے، آپ کی ٹون ٹرسٹ بلڈنگ ہونی چاہیے۔ اپنی ایک گاڑی سے آپ پورا چینل کھڑا کر سکتے ہیں۔ تو اب میں سناتا ہوں آپ کو وہ ٹوٹے ہوئے ٹائر کی کہانی جو کہ $500 تک کما سکتی ہے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ ایک یوٹیوبر کی گاڑی ایک دن رستے میں پنکچر ہو جاتی ہے۔ اس نے ٹائر کا ایک کلوز شاٹ کیا، پنکچر کی وجہ بتائی اور ساتھ سمجھایا کہ ٹائر کو صحیح طریقے سے کیسے چیک کرنا چاہیے۔ پھر اس نے پنچر کو ٹھیک کرنے کے لیے جو ٹائر ریپیئر کٹ ہوتی ہے، پورٹیبل ایئر پمپ ہوتا ہے یا پنکچر سیلنٹ ہوتا ہے، اس کا استعمال کیا، اور وہی 3 چیزیں اس نے ایفیلیٹ لنکس میں دے دی۔ ویڈیو 2-3 ہزار ویوز لیتی ہے اور آہستہ آہستہ سرچ میں اوپر جاتی ہے۔ لوگ روزانہ اس ویڈیو کے ذریعے وہ چیزیں خریدتے رہے۔ آٹوز کیٹیگری کی صرف ایک ٹوٹے ٹائر کی ویڈیو نے اس یوٹیوبر کو $500 ایفیلیٹ کمائی دے دی۔ یہی ہے یہ پاور سرکل کہ آپ نے پرابلم آئیڈینٹیفائی کی، اس کا سولوشن دیا، پروڈکٹس بتائے کون کون سے یوز ہوتے ہیں، اور اس کے ذریعے پیسہ آپ کی طرف آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا آٹوز اینڈ وہیکلز۔ اگلی ویڈیو میں ہم اگلی کیٹیگری کی بات کریں گے جو کہ کمیڈی سے ریلیٹڈ ہے، 180 ڈگری پر اس سے مختلف ہے، کافی ریوارڈنگ کیٹیگری ہے، پاپولر بھی ہے ہمارے ملک میں، بلکہ پوری دنیا میں پاپولر ہے۔ یہ ویڈیو بھی بڑے مزے کی ہونے والی ہے، تو جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور پریس کریں تاکہ نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تھرائیو کا مشن ہمیشہ جاری رہے گا کیونکہ کریشن نیور اینڈز۔ آج کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔